अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि इस साल दिसंबर में नई ड्रामा टर्म स्टार्ट होने जा रही है। इस टर्म की सीरीज़ की ख़ास बात यह है कि आपका दिल यकीनन इन सीजन्स को दरमियान में छोड़ने का नहीं चाहेगा। इसलिए हम आपको सब्जेक्ट करते हैं कि दिसंबर से पहले ये नए ड्रामास देख लें। ऐसा ना हो कि न्यू टर्म के स्टार्ट होने के बाद आपको वक्त ना मिले। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को दबा दें। ड्रामा सीरियल तराड़। हाल ही में नशर होने वाला ड्रामा तराड़ मोहब्बत, ख्वाबों और जुनून की है कहानी। ड्रामे में आप देखेंगे इरहा और एक सादा लू लड़की जो अपने वालिदैन की मौत के बाद अपने चचा के ख़ानदान के साथ रहती है। इरहा मेहनत पर यकीन रखती है और अपने ख़ानदान की माली मदद करती है। इसकी कज़िन सजल एक पुरकशिश नौजवान लड़की है जो शाहाना तर्ज ज़िंदगी गुजारने के लिए अपने ख्वाबों को हासिल करने की ख्वाहिश रखती है। ज़िंदगी में तमाम आसाइशें जल्द हासिल करने के लिए सजल उन मर्दों में इंटरेस्टेड होती है जो उसकी ख्वाहिशात को पूरा कर सकते हैं। इरहा की ज़िंदगी एक खुशकिस्मती से मोड़ लेती है जब शहीर अहमद इरहा से दूर रहने की कोशिश करता है। इरहा की हिचकिचाहट के बावजूद शहीर पीछे हटने से इनकार कर देता है और उससे शादी करने पर बज़िद है, जबकि इरहा एक अहम फैसला करने के दौराहे पर है। ड्रामा काला डोरिया। काला डोरिया जो अब अपने इख्तितामी मराहिल में से है, इस सीरियल को आप जल्दी देख लें। काला डोरिया दो ख़ानदानों की है कहानी जो एक दूसरे से करते हैं सख्त नफरत और चेहरा देखने के भी रवादार नहीं। लड़का और लड़की ख़ास तौर पर एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते। दरअसल कहानी उस वक्त शुरू होती है जब वो एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाते हैं। शुजा और मुनीर दोनों भाइयों में एहसासों की तकसीम पर कुछ झगड़ा होता है, जैसा कि बहुत सारे पाकिस्तानी ख़ानदानों का मामला है। दोनों भाई अलग हो जाते हैं। अब्बा मियाँ बड़े बेटे शुजा के साथ रहते हैं, भी अम्मा छोटे बेटे मुनीर के साथ रहती हैं। सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हो जाती है क्योंकि शुजा की बड़ी बेटी निदा की शादी मुनीर के बड़े बेटे फराज के साथ हो जाती है। और फिर जब शुजा और उसकी फैमिली अपने पुराने घर यानी कि मुनीर के साथ वापस चले जाते हैं तो असल कहानी शुरू होती है। ड्रामा सीरियल फ़र्क जियो टीवी पर नई सीरियल है। फ़र्क दो मुख्तलिफ अफराद इरसा यानी कि सहर खान और कमाल यानी कि फैसल कुरैशी की कहानी है। बाहर से लगता है कि इरसा और कमाल एक दूसरे के लिए नहीं बने। वो किरदार ज़िंदगी के इंतखाब, ख्वाहिशात और समाजी और इक़्तिसादी पस मंज़र के लिहाज से बहुत मुख्तलिफ हैं। एक तरफ इरसा ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुजारना चाहती है, जबकि कमाल इस तन्हाई से तंग आ चुका है जो इसको रोज़ फेस करना पड़ती है। एक जोड़े के तौर पर एक साथ होने के बावजूद क्या दोनों कभी अपने आप में सच्चाई को देखेंगे? वो कौन है और ज़िंदगी में क्या चाहते हैं? ये जानने के लिए ड्रामा ज़रूर देखिए। ड्रामा सीरियल मेरी शहज़ादी। लेडी डायना की ज़िंदगी से माखूज़ ये ड्रामा मेरी शहज़ादी शायद पाकिस्तान की तारीख का पहला ड्रामा है जो बरतानिया के शाही ख़ानदान की एक शहज़ादी की ज़िंदगी पर बनाया गया। अगरचे इस ड्रामे में बादशाहत की जगह सियासत का इंतखाब हुआ है क्योंकि हमारे समाज में सियासत बादशाहत के मुतरादिफ है, लेकिन शहज़ादी के गिर्द हाला वही है जो शाही शहज़ादी के गिर्द था। क्योंकि ये असली शहज़ादी की कहानी है इसलिए मुनफरिद और मुख्तलिफ भी लग रही है कि इसे मसनूई तौर पर ग्लैमराइज नहीं किया गया। दानिया जो ड्रामे का मरकज़ी किरदार है, जिस दिन पैदा होती है उस दिन उसकी माँ इस दुनिया में नहीं रहती, इसलिए दानिया को उसके नाना नानी ने पाला। वो भी शाही ख़ानदान और यहाँ एक सियासी ख़ानदान का हिस्सा है, लेकिन इसके बावजूद इनमें और दानिया में है सादगी। दानिया मोहब्बत भरी कोई रोमानवी ज़िंदगी गुजारना चाहती है जिसमें वो कम पैसों में भी गुजारा करने को तैयार है। उसका यही कहना है कि पैसों के बगैर ज़िंदगी गुजारी जा सकती है पर मोहब्बत के बगैर नहीं गुजारी जा सकती। ये जुमला उसकी पूरी सोच के ख्वाबों की अक्कासी करता है, लेकिन अमूमन इंसान को पूरी ज़िंदगी गुजार कर मोहब्बत और इज़्ज़त की अहमियत का अंदाज़ा होता है। वो अक्सर अपने ख्वाबों ही की आजमाइश से गुजरता है। दानिया कभी भी इस ख़ानदान की बहू नहीं बनना चाहती थी, पर किस्मत खींच तान कर उसे मादी दुनिया में ले आती है, बल्कि मादी और सरमई ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर भी करती है। ड्रामा सीरियल कलंदर एक लड़की के अपने खुदा और उसके फ़ैसलों पर पुख्ता यकीन की कहानी है, जबकि बाकी दुनिया उसे चोट पहुंचाती, बदनाम करती और चैलेंज करती रहती है। अदन एक नौजवान और मासूम लड़की है जो अपने चचा और खाला की देखभाल में परवान चढ़ी है। कम उम्र में यतीम होने के बावजूद अदन को अपने चैलेंजेस और मुश्किलात के बारे में कोई शिकायत नहीं। इसके बरक्स तबरेज़ एक खूबसूरत नौजवान है जो ज़िंदगी में असीम चीज़ें हासिल करने की ख्वाहिश रखता है। इसी मोहल्ले में रहते हुए तबरेज़ के वालिदैन ने अदन को जीवन साथी के तौर पर उसके लिए मौजू पाया। ताहम तबरेज़ की ज़िंदगी में एक हैरान कुन मोड़ आता है जब एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखने वाली सुंबुल उससे प्यार करती है। अपने मुस्तकबिल को माली तौर पर महफूज बनाने की कोशिशों में तबरेज़ अदन को भूल जाता है
کیا وہ ان تمام مظالم کے درمیان جن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ صبر کرتی رہے گی؟ کیا تبریز کو اس احترام اور محبت کا احساس ہوگا جس کا وہ حقدار ہے، یا وہ اسے وہ تکلیف دیتا رہے گا؟ کیا تبریز عزن کے ساتھ اپنا رشتہ درست کر سکے گا؟ یہ سب ڈرامہ کلندر دیکھ کر جانیے۔ ڈرامہ سیریل وبال یوں تو بہت پذیرائی حاصل کر رہا ہے، لیکن سوشل میڈیا پر کچھ لوگ یہ تنقید کرتے بھی نظر آئے کہ ڈرامے میں لڑکیوں کے حوالے سے اس موضوع کو بہت زیادہ پروموٹ کیا گیا کہ لڑکیاں لالچی ہوتی ہیں۔ آج کل کی لڑکیاں اپنی خواہشات کو پورا کرنا چاہتی ہیں۔ اگر جائز ناجائز کے تصورات کلیئر نہ ہوں تو مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ لڑکیوں کو شعور ہونا چاہیے۔ ڈرامے میں انم کا کردار سارا خان نے نبھایا، جس کا تعلق ایک مڈل کلاس گھرانے سے ہے۔ انم کو زندگی سے بھرپور ایک ایسی لڑکی دکھایا گیا جس کے کچھ خواب ہیں اور وہ ہر قیمت پر اپنی خواہشات کو پورا کرنا چاہتی ہے۔ انم بری لڑکی نہیں ہے، وہ شاطر چالاک مکار نہیں ہے، بس خواہشات کے ہاتھوں ماری ہوئی ہے۔ وہ اچھی زندگی گزارنا چاہتی ہے، امیر لڑکوں سے دوستی کرتی ہے، غریبوں کو منہ نہیں لگاتی، کیونکہ یہ لڑکی اپنے تائی کے ہاتھوں ٹریپ ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل سیانی آپ کو ایک شاندار سیریل نظر آئے گا جس کو لازمی دیکھے گا۔ ایک نچلے متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والی کرن ایک خود غرض اور مغرور لڑکی ہے جو اپنے طریقوں کو درست کر کے شارٹ کٹس اختیار کر کے طرز زندگی حاصل کرنے کی خواہش رکھتی ہے۔ کرن کی والدہ نصرت آرا اپنی بیٹی کی فطرت سے واقف ہیں، انہیں کچھ کرنے سے نہیں روکتی۔ اس کے برعکس اجالا ایک خوش اخلاق اور خوبصورت لڑکی ہے جو کرن اور اس کے خاندان کے ساتھ رہتی ہے، خود مختار بننے کی کوشش کرتی ہے۔ زباب ایک خوبصورت نوجوان جس کا تعلق ایک بااثر اور امیر گھرانے سے ہے۔ کرن کے ساتھ اس کی پہلی ملاقات جادوئی ثابت ہوئی کیونکہ اسے پہلی نظر میں ہی پیار ہو جاتا ہے۔ کرن اسے زندگی میں آگے بڑھنے کے راستے کے طور پر دیکھتی ہے اور جھوٹ کا جال بناتی ہے۔ دوسری طرف اجالا محبت اور ادھورے خوابوں سے محروم زندگی گزارنے پر ہے مجبور۔ ڈرامہ سیریل وہم ایک شاندار سیریل ہے جس میں زاویہ نعمان، اداکارہ کنزا ہاشمی کے ہمراہ چلوگر ہو رہے ہیں۔ مومل انٹرٹینمنٹ اور ایم ڈی پروڈکشنز کے بینر تلے بننے والی ڈرامہ سیریل وہم گہرے رازوں، عدم اعتماد اور شکوک و شبہات کی کہانی ہے۔ عمران نذیر کے تحریر کردہ اس کھیل کے ہدایت کار ہیں عدنان وائی قریشی۔ یہ سیریل اس اماں رخسانہ کے مسائل کا احاطہ کرتی ہے جو اپنے بچوں کو تنہا پالنے پر مجبور ہے۔ رخسانہ اپنے شوہر کی پراسرار گمشدگی کے بعد تنہا اپنی ساس اور گھر کی دیکھ بھال کرنے کے ساتھ اپنے 2 بیٹوں کی پرورش بھی کر رہی ہے۔ رخسانہ زندگی کی آزمائشوں سے نبرد آزما ہو کر معاشرے میں باعزت طریقے سے بیوٹی پارلر چلانے کے علاوہ سماجی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے اور اپنی زندگی پر صابر شاکر ہے۔ ڈرامہ سیریل زندگی ایک پہیلی 3 بہنوں مہناز، ملیحہ اور فائزہ کی دلچسپ کہانی ہے اور ان کے والد کے کافی مالی نقصان کے بعد ان کی زندگی بدل جاتی ہے۔ معاملات نیچے کی طرف جانے لگتے ہیں کیونکہ مہناز کو ہر قدم پر سمجھوتہ کرنے کو کہا جاتا ہے۔ اس وقت گھریلو تناؤ بڑھنے کے ساتھ ساتھ ملیحہ نے اپنے خاندان کے لیے ایک اہم قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ جب وہ اپنے خاندان کے لیے روزی کمانے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے تو اس کا سامنا ایک مہربان نوجوان فہد سے ہوتا ہے جو اس کی حمایت کو یقینی بناتا ہے۔ زندگی کی ایک پہیلی 3 بہنوں کی کہانی جو مشکلات کے باوجود پیچھے ہٹنے سے انکار کرتی ہیں۔ آزمائشوں اور مصیبتوں کے درمیان کیا مہناز کو سکون ملے گا یا وہ محبت اور احترام کے لیے جدوجہد جاری رکھے گی؟ بات کرتے ہیں ڈرامہ سیریل بختاور کی۔ بختاور کہانی کا مرکزی کردار ہے جو پڑھ لکھ کر کچھ بننا چاہتی ہے لیکن اس کا باپ جوا کھیلتا ہے جس میں وہ گھر کا سب کچھ ہار جاتا ہے، یہاں تک کہ اپنی ایک اور بیٹی کو بھی شاید جوئے میں ہار آتا ہے۔ اچانک اس کے لیے سرخ جوڑا لاتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ تیار ہو جائے۔ والد اس کا نکاح ایک بوڑھے مرد کے ساتھ طے کر آتا ہے، زور زبردستی اسے گھر سے لے جا کر نکاح کر دیتا ہے۔ اس کے بعد گھر کبھی واپس نہیں آتا، بیٹا بستر مرگ پر ہی منزل آخرت کو رخصت ہو جاتا ہے۔ بختاور کے ماموں اس کے گھر کا خرچہ چلاتے ہیں لیکن اس کے بدلے وہ چاہتے ہیں کہ بختاور کی شادی اپنے نیم ذہنی مریض پاگل بیٹے سے کر دیں، یوں ان کی زمینوں کو سنبھالنے والا بھی کوئی ہو جائے گا، لیکن بختاور انکار کر دیتی ہے۔ ایک سہیلی کی شادی پر اس کا بھائی احد بختاور کو دیکھ کر اپنی بہن سے بختاور سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے لیکن وہ اسے بھی انکار کر دیتی ہے۔ کراچی میں اس کی والدہ کے کزن کے گھر چند دن رہنے سے ان کی نیت بھی کھل کر سامنے آ جاتی ہے۔ ان کے خالو بختاور کے ماموں سے بڑی رقم کے عوض اسے اور اس کی ماں کو ان کے حوالے کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہوتے ہیں، مگر بختاور یہ سب سن لیتی ہے اور اسے یہاں سے ایک بار پھر بھاگنا پڑتا ہے۔